अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान इकॉनमी वॉच के लेटेस्ट एडिशन में खुश आमदीद। मैं हूं इमरान सुल्तान। नाज़रीन, सवाल है कि पाकिस्तानी मईशत, मुल्की मईशत इस वक्त कहां खड़ी है। अपने अपने जाविये हैं। जो हुकूमती कैंप है उनका ये कहना है कि पाकिस्तान की जो मईशत पिछले एक साल पहले जब उनके विरासत में इंतहाई बड़े कर्जों के साथ, भारी भरकम कर्जों के साथ मिली थी, उसके बाद हुकूमती पॉलिसीज के बाद अब हम IMF के साथ जो है एक स्टेबलाइजेशन के फेज से निकलकर अब रियल हम ग्रोथ की तरफ आगे बढ़ रहे हैं और अब हुकूमत जो है वो तमाम वादे पूरे करने की पोजीशन में होगी जो इंतखाबी उसके मंशूर थे, या एक फलाही रियासत के हवाले से जो एक खाका, स्पेशली रियासत मदीना का जो खाका जो है इस वक्त हुकूमत देती है। बहरहाल जो इंडिपेंडेंट इकोनॉमिस्ट हैं वो इससे मुकम्मल इत्तेफाक नहीं करते, क्योंकि उनका यही कहना है कि IMF प्रोग्राम के अंदर जब तक हम 39 महीने रहेंगे तो हमारी ग्रोथ साइड जो है वो काफी डिप्रेस रहेगी। अब IMF की जो अव्वलीन तरजीह होगी वो जो इकोनॉमिक रिफॉर्म्स होंगे और उन रिफॉर्म्स की कीमत फिल वक्त हमें अदा करनी होगी और जो हमारी मईशत वो कीमत अदा भी कर रही है। इस बीच में कुछ कॉर्पोरेट साइड के जो एनालिस्ट हैं और जो वहां के इकोनॉमिस्ट हैं उनका जाविया भी शामिल किए करें तो उनका ये कहना है कि पाकिस्तान में इस वक्त स्पेशली जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान की जो डेट सिक्योरिटीज के अंदर आ रही है वो बहुत जबरदस्त किस्म की आ रही है और हुकूमत बहुत अच्छे ट्रैक से मौजूद है। बहरहाल सूरत हाल है क्या, यही जानने की कोशिश वक्त आज एक बार फिर काफी अरसे बाद तशरीफ लाए डॉक्टर वकार मसूद खान साहब, साबिक सेक्रेटरी खजाना, इस्लामाबाद स्टूडियो में इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब बहुत बहुत शुक्रिया। आपसे इस प्रोग्राम में जब लास्ट हमारी मुलाकात हुई थी तकरीबन 2.5-3 महीने पहले, तब से अब तक इन पुलों के नीचे से काफी पानी बहा। मईशत आपने अभी आपके जो हालिया एक आपका आर्टिकल है उसमें यह भी लिखा कि कुछ हद तक मुआशी इस्तेहकाम जरूर आया लेकिन आपने कुछ खदशात का भी जिक्र किया। तो पहले तो ये फरमाइएगा कि IMF का पहला जो रिव्यू है वो मुकम्मल हुआ, कितना प्रेशर था हुकूमत के ऊपर परफॉर्मेंस के हवाले से, किस हद तक हम उसको मीट कर पाए। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया इमरान साहब। इसमें कोई शक नहीं है कि पहला रिव्यू न सिर्फ ये कि मुकम्मल हुआ बल्कि इम्तियाजी नंबरों से मुकम्मल हुआ है। अभी उसकी तफसील हमें नहीं मालूम, जो कुछ प्रेस रिलीज में बताया गया है उसकी बुनियाद पर मैं ये अर्ज कर रहा हूँ। और उन्होंने कहा कि जितना जो परफॉर्मेंस क्राइटेरिया होता है जिसके अंदर डेफिसिट होता है, रिजर्व बिल्डअप होता है और दीगर 2-4 बातें होती हैं, उन सब के ऊपर न सिर्फ ये कि उन सब को पूरा किया गया बल्कि आरामदेह फ़र्क के साथ, कंफर्टेबल मार्जिन के साथ। तो ये बड़ी मुस्बत पेशरफ्त है और इस पर हुकूमत यकीनन मुबारकबाद की मुस्तहिक भी है। और अलावा अजी हमारे सामने भी कुछ चीज़ें हैं जो हम देख सकते हैं। जिस तरीके से ये फॉरेन रिजर्व्स के गिरने का अमल अब रुका है और जो तवक्को की जा सकती है, जिस तरीके से फॉरेन इनफ्लोज आए हैं उस मकदार में हमारे रिजर्व्स नहीं बढ़े, इसका मतलब ये है कि डेट सर्विसिंग का प्रेशर और करंट अकाउंट का जो भी कुछ टूटा फूटा प्रेशर है वो अभी साथ चल रहा है। एक्सचेंज रेट के अंदर स्टेबिलिटी हमारे सामने है, कुछ बेहतरी हो रही है, अप्रिसिएशन हो रहा है। तो ये तो बड़े मुस्बत इशारे हैं जो हमारे सामने हैं, लेकिन यकीनन अभी तो बहुत सारे चैलेंजेस बाकी हैं। आपने अपने इफ्तिताइये के अंदर इतनी अच्छी बातें रख दी कि हुकूमत एक अंदाज से सोच रही है और जब तक फंड का प्रोग्राम है उसमें ग्रोथ का उन्मान तो नहीं लिखा जाएगा। और ये प्रोजेक्शंस में भी तकरीबन शामिल है कि जो औसतन 3 सालों में जिसमें फंड का प्रोग्राम होगा बमुश्किल 3% की जो है वो ग्रोथ उसका अंदाजा लगाया गया है। और ये 3% हमारी आबादी में 2.4% का तो इजाफा ही हो रहा है। उसी हिसाब से अगर लेबर फोर्स को भी हम तसव्वुर करें कि उसमें भी इजाफा हो रहा है तो ये बेचारे आने वालों को तो कोई कंफर्ट इससे नहीं मिलेगी। और जो ज़्यादा मेरी नज़र में तशवीश का बाइस है वो ये है कि देखिए, अगर ग्रोथ का अमल नहीं होगा, आज नहीं होगा, आज तो आपको ये अनएम्प्लॉयमेंट में इजाफा और इसकी वजह से गुर्बत में इजाफे के जो हैं बड़े सख्त
फिर ये कि मुझे तो याद नहीं माजी करीब के अंदर कीमतों का, और कीमतों में भी सर जरा सा ये बड़ा अहम नुक्ता है कि ये सारा फूड इन्फ्लेशन है। आप उठा के देख लीजिए, यानी कि 15% से 13% पे यकीनन आया है, फूड इन्फ्लेशन कम हुआ है, लेकिन वो तकरीबन खड़ा हुआ है अपनी जगह। और मतलब यानी जबान जद आम है कि लोग किस तरीके से परेशान हैं, बाजारों में जा रहे हैं और होशरुबा कीमतें हैं, सब्जियों की कीमतें होशरुबा हैं। इसमें यकीनन एक पॉलिसी का हिस्सा है और एक जो है कुदरती आफात का हिस्सा है। जो बारिशें हुई उससे हमारी फसलें जो हैं, जो खुसूसन इस हवाले से सब्जियों वगैरह की, वो मुतासिर हुई हैं। और एक पॉलिसी का है कि क्योंकि हमने इंडिया से तिजारत बंद की, जिसकी वजह से ये टमाटर वगैरह आज जिनकी कीमतें हमने कभी भी नहीं सुनी, 250, 300 सप्लाई कंस्ट्रेंट वहां पे हुआ सर। तो ये सप्लाई कंस्ट्रेंट्स है। ठीक है, नहीं मैं आ जाता हूं, जरा इब्तिदा से शुरू करता हूं, क्योंकि पिछले हफ्ते डॉक्टर हफीज पाशा साहब से भी एक हमसे इंटरव्यू किया। उन्होंने जो सबसे पहली बात की कि माली साल 2018-19 में जो जीडीपी ग्रोथ 3.3% डिक्लेयर की गई थी हुकूमत की तरफ से, वो डॉक्टर हफीज पाशा और उनकी पूरी इकोनॉमिक टीम, जो उनके पास रिसर्च एनालिस्ट है, पूरा रिसर्च उनका ग्रुप है, वो इस नतीजे पे पहुंची है कि ये नंबर्स जो है ओवर स्टेटेड था, और ये जो हमारी मुआशी शरह नमू रही वो 1.6% प्रिसाइसली 1.6% की उन्होंने बात की है। इससे पहले आपको भी याद होगा जब प्राइमरी डेफिसिट के हवाले से हुकूमत नंबर्स दे रही थी तो वो 1.5-1.6% के नंबर्स थे, और वो चला गया था 3.3% तक चला गया था। तो बात यह है कि ये आदाद व शुमार जो अब यहां पर रियलाइज हो रहे हैं, किस हद तक आप समझते हैं कि ये सही होते हैं, या फिर अभी भी वजारत खजाना का जो प्रेशर रहता था माजी में फेडरल बोर्ड ऑफ स्टेटिस्टिक्स के ऊपर, वो अभी भी शायद बरकरार है मनपसंद नंबरों के हवाले से? देखिए, इस हद तक तो मैं जब हुकूमत में भी था तो इन हजरात से मेरा सख्त इख्तलाफ होता था। इनका ये गुमान कि गवर्नमेंट नंबरों के अंदर कोई आगे पीछे कर सकती है, इसकी तो कभी उन्होंने कोई बुनियाद नहीं दी। सिर्फ इनको एक गुमान होता था इस बुनियाद पे कि फला नंबर अगर यहाँ है तो दूसरा नंबर यहाँ होना चाहिए। तो ये तो एक ज़नो तखमीन का मामला है, जबकि स्टेटिस्टिक्स डिवीजन जो है वो नंबर दे रहा है अपने सर्वेज और अपना जो वो काम करते हैं, बड़ा प्रोफेशनल काम करते हैं, उसकी बुनियाद पे। तो इसे जरा हम एक तरफ जरा सरफे नजर कर लें। लेकिन सर बिल्कुल सरफे नजर कीजिएगा, लेकिन बुनियादी सवाल है, क्या डार साहब के दौर में प्रेशर नहीं होता था लोगों के ऊपर मनपसंद नंबर के हवाले से? कुछ भी नहीं, सवाल ही नहीं पैदा होता, सवाल ही नहीं पैदा होता। देखिए, ये आज कर लें अपना कुछ जो पसंद का नंबर है, ग्रोथ नंबर 6% कर दे, क्या ग्रोथ 6% होगी? ऐसे तो नहीं होता। देखिए, ये बड़ा, मैं उस वक्त भी ये अर्ज करता था अपने साथियों से जो इस गुमान में रहते थे कि नंबर इधर कर दिए उधर कर दिए, कि भाई ये मतलब जो इदारे हैं इनके ऊपर जो अवाम का एतबार है, गैर मुल्की इदारों का एतबार है, आप उसे क्यों बर्बाद कर रहे हैं? वो हमारे साथ बैठते हैं, हमारी जो स्टेटिस्टिक्स कलेक्शन करने की प्रैक्टिसेस हैं, रिवायतें हैं, वो इंटरनेशनल बेस्ट प्रैक्टिसेस पर मबनी है। जर्मन्स हमारे साथ काम कर रहे हैं, यूएन हमारे साथ काम कर रहा है, वर्ल्ड बैंक हमारे साथ काम कर रहा है, आईएमएफ हमारे साथ काम कर रहा है, एशियन डेवलपमेंट बैंक हमारे साथ काम कर रहा है। ये सब उन नंबरों को ले रहे हैं। उन्होंने तो कभी ये नहीं कहा जनाब कि ये आप क्या नंबर दे रहे हैं, जो नंबर आता है वो चला जाता है। तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि ये बिल्कुल बेबुनियाद बातें थी उस वक्त भी, और अगर आज भी कोई कहेगा तो मैं सिवाय इसके और कुछ नहीं कहूंगा जो मैंने अभी कहा है। अब हम आ जाएं इस बात पे कि ये 1.6, देखिए जरा इसमें ये समझ लीजिए कि 3.3% का जो ग्रोथ का पिछले साल का एस्टिमेट है वो अप्रैल में आया। इसे हम कहते हैं रिवाइज्ड नंबर। ओके, ठीक है। अब ये जाकर दोबारा प्रोविजनल नंबर बनेगा अगले अप्रैल के अंदर। उसके दरमियान में कोई जो स्टेटिस्टिक्स डिवीजन है, नेशनल अकाउंट्स नहीं आएंगे इस दौरान के अंदर। लेकिन हुआ ये कि जब ये 3.3 था और जिन मफरूजों पे था वो मार्च के एंड तक के थे, बाकी 3 महीनों के अंदर
وہ مفروضے غلط ثابت ہوئے. مثال کے طور پہ لارج اسکیل جو گروتھ LSM ہم کہتے ہیں, اس کی گروتھ جو ہے اس وقت انہوں نے جو ہے, یعنی یہ کوئی اگر نیگیٹو بھی تھی تو 1.5 تھی, وہ جا کے 3.5 ہوئی ہے. ٹھیک ہے. اسی طریقے سے اس وقت ویٹ کے نمبر نہیں معلوم تھے, ویٹ کی کراپ بھی آپ کی 1.5 ملین سے شارٹ ہوئی. تو ان نمبروں کے آنے کے بعد میرا بھی یہ اندازہ تھا, اور مجھے خوشی ہے کہ حفیظ پاشا صاحب نے اگر اپنے ساتھیوں کے ساتھ مل کر یہ نیا اندازہ لگایا ہے, یہ نیا ایسٹیمیٹ لے کر آئے ہیں, تو یہ بالکل قرین قیاس ہے, یہ اتنا ہی ہوا ہے. اب اس کو انہوں نے 2.4% رکھا ہوا ہے IMF والوں نے. تو جناب مطلب یعنی کہ اگر چھلانگ لگا بھی لی آپ نے تو دیکھیں 2.4 کی ہے, یہ نمبرز تو لگے نہیں کھا رہے ہماری ضرورتوں سے نا. صحیح ہے, صحیح ہے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, ود پرمیشن ایک بریک کے بعد بھی ڈاکٹر وقار مسعود صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ایک چھوٹے سے بریک کے بعد دوبارہ ملتے ہیں. جا رہا ہے کہ سیکنڈ ریویو جو ہے وہ کافی ٹف ہو سکتا ہے, کافی مشکل ہو سکتا ہے, کیونکہ اس میں IMF, اس میں FATF کی گرے لسٹ والا جو معاملہ ہے وہ بھی آپ کو دیکھنا ہوگا. اور پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ خود IMF نے اپنی اس رپورٹ میں کہا ہے کہ FATF کے حوالے سے پاکستان کو بہت سارے اقدامات کرنے ہیں. تو ایک تو یہ چیز, پھر دوسرا جو ہماری یہ ڈاکومنٹیشن ڈرائیو وغیرہ چل رہی تھی شناختی کارڈ کے حوالے سے, وہ بھی معاملہ جنوری 30 تک جو ہے ملتوی کر دیا گیا. تو آپ سمجھ رہے ہیں کہ نیکسٹ ریویو جو ہوگا آہستہ آہستہ جو ہم آگے بڑھیں گے مشکلات زیادہ آئیں گی؟ عمران صاحب یقیناً جیسے جیسے آپ آگے بڑھیں گے تو آپ کے چیلنجز بھی بڑھیں گے. پہلے میں آپ کو جو آپ نے ایک چیلنج بتایا یا 2 چیلنجز بتائے, میں اس کے متعلق کچھ عرض کر دوں. دیکھیں یہ بڑی پاکستان کے لیے خوش آئند بات ہے کہ اس ریویو کے اندر IMF نے FATF کے حوالے سے, اور یہ صرف پریس ریلیز میں انہوں نے پاکستان نے جو کام کیا ہے FATF کے حوالے سے اس کی نہ صرف تعریف کی ہے, اس کی حمایت کی ہے, اور اس کے ساتھ اس بات کی یقین دہانی کرائی ہے کہ تمام جو IFIs کی کمیونٹی ہے وہ پاکستان کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے, اور وہ ان کو ٹیکنیکل اسسٹنس بھی دینے کے لیے تیار ہے. ابھی آپ نے حال میں دیکھا کہ یورپین یونین والے, آپ ہی کے اخبار کے اندر بڑی تفصیل سے یہ خبر آئی ہوئی تھی کہ جناب وہ بھی آئے ہیں FATF کی ٹیکنیکل اسسٹنس وغیرہ کے لیے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑی, یعنی پیرس کے بعد FATF کے محاذ پر اس سے اچھی اور خوش آئند بات میں نے نہیں سنی. ایک یہ بات ہوگی. تو لہٰذا اس حوالے سے تو میں نہیں سمجھتا کہ کوئی بہت بڑا چیلنج ہے. اللہ نے چاہا اس کو پاکستان پورا کرے گا اور کام کر کے محنت کر کے کرے گا. اب آ جائیں دوسری بات, یہ جو مطلب نام نہاد دستاویزیت کی تحریک ہے, دیکھیے ہم تو آپ کے پروگرام میں پہلے بھی روتے رہے ہیں, یہ انہوں نے بیجا اپنی توانائیوں کو ضائع کیا ہے ان باتوں کے اندر جس میں یہ الجھے رہے. ٹھیک ہے, اور انہیں اس کو چھوڑ کر ریونیو پہ توجہ دینی چاہیے, ریونیو کو حاصل کریں. اور ریونیو کے اندر مجھے بڑی پریشانی ہے, 16% کی گروتھ کوئی گروتھ نہیں ہے. میں بہت مؤدبانہ اس حکومت کی طرف یہ کہہ رہا ہوں, 16% کی گروتھ جو ہے, اتنا ٹیکس ہے. دیکھیں پچھلے سال نیگیٹو گروتھ تھی, ٹھیک ہے جی, پچھلے سال نیگیٹو گروتھ تھی, تو آپ کا بیس کتنا نیچے ہو گیا ہے. پھر ماشاءاللہ 750 ارب روپے کے آپ نے ٹیکس لگائیں, نئے ٹیکس. یہ تو ملک کی تاریخ میں کبھی اتنے بڑا ٹیکس ایفرٹ نہیں ہوا ہے. تو اس سب کے باوجود صرف 16% کی گروتھ, یہ تو بالکل میں سمجھتا ہوں اگر اس راہ پہ چلتے رہے. دیکھیے ٹائم زیرو پہ آپ کو 45% گروتھ چاہیے تھی, 3830 سے 5550 تک جانا 45% گروتھ کا تقاضا کرتا ہے. آپ نے پہلے 4 مہینوں میں 16 کیا ہے, تو اب تو وہ جو ہے 55 کے اوپر وہ گروتھ چلی گئی ہوگی. ٹھیک ہے, وہ جو آپ کا بیڈ لاک تھا وہ آپ کا وہ ایڈ آن ہوتا جا رہا ہے, اس کے ساتھ ایک پریشر اس کے اوپر بڑھتا جا رہا ہے. ایبسولوٹلی, کیونکہ وہ 5.55 ٹریلین جو ہے وہ تو وہیں کھڑا ہے. صحیح. تو یہ والا چیلنج ہوگا. اچھا, اور ابھی جو ہے
اخراجات کا معلوم نہیں, تفصیل ہمارے سامنے نہیں آئی. ایک چیز کہلاتی ہے فسکل آپریشنز, اس کا ڈیٹا اس مہینے کے آخر کے اندر شائع کیا جائے گا. دیکھیے جناب, اگر وہ ڈیٹا آ جائے تو پھر ہمیں کوئی خبر ہو کہ جناب ستمبر کے آخر میں کیا اخراجات ہوئے ہیں, کیسے ہوئے ہیں, کیونکہ ابھی تو ایکسپینڈیچرز کا بہت بڑا بار ہمارے اوپر آنے والا ہے. ٹھیک ہے, انہوں نے خود ہی اس بات کو تسلیم کیا ہے کہ پہلے کوارٹر کے اندر ڈیولپمنٹ ایکسپینڈیچر جو ہے اس کو جو ہے اس کو لگام دیے رکھا. پھر اب جو پریس کانفرنس کیے چند دن پہلے وزیر خزانہ نے, ایڈوائزر فائنانس نے, تو انہوں نے جو ہے باقاعدہ کہا کہ جی اب ہم نے نیا نظام بنا دیا ہے اور 50% تک جو ہے وہ ہم ایکسپینڈیچر جو ہے وہ ہونے دیں گے ڈیولپمنٹ سائٹ کا. پھر دیگر جو ہیں طرح طرح کے آپ کے پاس سپلیمنٹریز آئیں گی. یہاں تو کرنا پڑتا ہے, بادشاہ جو ہیں یا مطلب صاحب حکم کسی وقت بھی اعلان کر سکتے ہیں کہ فلاں یونیورسٹی بننی ہے یا فلاں جو ہے 2 بٹالین کا میں سن رہا تھا آج کہ جناب ان کو ریس کرنا ہے کسٹمز کی اینٹی سمگلنگ کے عنوان سے, اور ایک سکاؤٹس کو کرنا ہے. تو یہ خرچے تو ماشاءاللہ یہ تو فائننسنگ درکار ہوگی, یہاں پہ اس کے اخراجات ہوں گے. سر ایسے میں جو پرائم منسٹر کی جانب سے پروپوزل آپ کی گئی بڑی شدت کے ساتھ پاکستان ریونیو اتھارٹی کے قیام کی, اور ظاہر ہے کہ جب ایف بی آر ٹیکس کلیکشن اتھارٹی کو ہم لے رہے ہیں کہ ایک پورے ملک کی ایک سنگل لارجسٹ جو ہے وہ ٹیکس کلیکشن اتھارٹی, کیا یہ 18ویں آئینی ترمیم سے متضاد نہیں ہوگی؟ دیکھیں, آئین کے اندر قطع نظر 18ویں ترمیم کے آرٹیکل 143 ہے کہ کسی بھی ایسے موضوع کو جو کسی صوبے کا ہو تو اس کی اسمبلی جو ہے ایک ریزولوشن پاس کر کے, اور اگر 2 پاس کر لیں تو اور مطلب دوسروں کو اعتراض نہ ہو, تو جیسے ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی ہم نے بنائی ہے تو 3 پروونسز نے لکھ کے دے دیا کہ یہ نیشنل لیول پہ ہونی چاہیے, آپ بنائیے اس کو. ٹھیک ہے, تو ایسے ہی اگر ریونیو اتھارٹی کے لیے پروونشل اسمبلیز ریزولوشن پاس کر دیں گی تو یہ بن سکتی ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ کوئی اس میں تیار نہیں ہوگا, خصوصاً سندھ جو ہے اس پہ تیار نہیں ہوگا. اور اگر یہ اپنے پنجاب سے کروا لیں اور کے پی سے کروا لیں تو چلیں, مطلب آدھو آدھ جو ہے وہ سلسلہ ہو جائے گا. اس سے قطع نظر عمران صاحب یہ دیکھیں نا کہ آپ کے سامنے ہے اس سارے نظریے کا یا اس تصور کا انجام کیا ہوا. اگر آپ مطلب جب اور یہی دستاویزیت کے ساتھ ہوا ہے, دستاویزیت کے متعلق جو اقدامات تھے وہ فائنانس بل کے اندر مجہول طریقے سے پیش کیے گئے, کسی کو خبر ہی نہیں ہوئی کانوں کان کے ہو کیا گیا ہے. آپ نے دیکھا جب وہ اسمال ٹیکس پیئرز کی اسکیم 1 اگست کو یا 20 جولائی کو شائع کی گئی تب کوہرام مچا. تو ایسے ہی یعنی یک بیک ریونیو اتھارٹی کا ایک مسودہ یا اس کا کوئی تجویز لوگوں کے سامنے لائی گئی. یہ تو بڑی غیر سنجیدگی کا معاملہ ہے بھئی. یہ ایک ایسا ادارہ ہے جو یعنی کہ ٹائم اممیموریل سے کسی بھی حکومت کا یہ ادارہ ہوتا ہے, اور ہمارے ہاں بھی جو ہے 72-73 سال کی تاریخ ہے. اس وقت سول سروس کے سب سے زیادہ افسر جو ہیں وہ ریونیو سروس کے اندر ہوتے ہیں, آئی آر ایس میں یا کسٹم سروس میں. آپ یک بیک ان کے اوپر جنہوں نے اپنی زندگیاں لگا دی ہیں, آپ کہیں کہ ان کی پوسٹیں ختم ہو جائیں گی یا وہ اس طریقے سے ان کی تنظیم نہ ہو جائے گی, یہ تو طریقہ نہیں ہے. یہ تو بڑے سنجیدہ معاملات ہیں, اور یہ وہ لوگ ہیں خدا نہ خواستہ اگر ان کو یہ ڈیمورلائز ہوئے تو آپ کا ریونیو ایفرٹ خراب ہو جائے گا. آپ کسی کے سر پہ جا کے کو تھوڑی بیٹھ سکتے ہیں. آپ نے ان کو افسر بنایا ہے اور ان کو ذمہ داریاں سونپی ہیں, اور یہ اپنے ضمیر کے بیسس پہ کام کرتے ہیں. اب اگر ان کا ضمیر جو ہے وہ ان باتوں کی وجہ سے وہ متاثر ہو جائے, ان کا کانشنس متاثر ہو جائے, تو یہ آپ کے حق میں اچھا کام تو نہیں ہے. تو جناب لوگوں کو جو متاثر ہونے والے ہیں انہیں ساتھ لے کے چلیے. صحیح, یہ طریقہ نہیں ہے کام کرانے کا. صحیح طریقہ یہ ہے کہ آپ حوصلہ دیں, لوگوں میں اعتماد پیدا کریں, بجائے اس کے کہ آپ ان کے اعتماد کو ٹوٹا پھوٹا جو ہے اسے بھی رون ڈالیں. ٹھیک سر, آگے بڑھتے ہیں.
کیا اس وقت جو بہت زیادہ ٹویٹس آ رہے ہیں، ہم دیکھتے ہیں کہ پرائم منسٹر کا بھی اور دیگر وزراء جو ہیں وہ بھی اس میں آگے ہوتے ہیں، بہت بڑی کامیابی، کرنٹ اکاؤنٹ خسارے میں نمایاں کمی. میں یہ جاننا چاہوں گا ڈاکٹر وقار مسعود خان، سابق سیکرٹری خزانہ، یہ فرمائیے گا کہ ایٹ واٹ کاسٹ یہ کامیابی جو ہے، کرنٹ اکاؤنٹ خسارے میں کمی جو ہے، اس کی آپ کی معیشت کیا قیمت ادا کر رہی ہے، اس کے آپ کی ڈومیسٹک اکانومی، آپ کی صنعتیں کیا قیمت ادا کر رہی ہیں؟ ڈاکٹر صاحب. بہت عمدہ سوال ہے، اور یہ جو ہے نا ہمارے جو معاشی مسائل ہیں ان کے قلب سے متعلق اتنا اہم سوال آپ نے عمران صاحب رکھا ہے. دیکھیے، یہ لوگوں کو سمجھنا چاہیے کہ یہ جو ایک تو یہ کہ لوگوں میں ایک گمراہی پھیلائی ہوئی ہے کہ یہ جو امپورٹس ہوتی ہیں یہ سرخی پالش کی امپورٹس ہیں، یا پرفیوم آ رہے ہیں، یا ٹیشو پیپرز آ رہے ہیں، یا شفون کے دوپٹے آ رہے ہیں. یہ سب جو ہے کچھ آ بھی رہے ہوں گے، لیکن ان کی مقدار آٹے میں نمک کے برابر ہے. لوگوں کو یہ سمجھنا چاہیے کہ تقریباً 85 سے 90% ہماری جو درآمدات ہیں وہ ہماری معیشت کے چلنے کا باعث ہیں. نمبر 1 ہے پیٹرولیم، انرجی، یعنی اب تو آپ LNG بھی منگا رہے ہیں نا. ٹھیک ہے. تو 15-16 ارب ڈالر تو آپ کے یہاں نکل گئے. 10-12 ارب ڈالر کی آپ کی مشینری آ رہی تھی. ہاں، آپ اگر کھانے پینے کی چیز کوئی منگاتے ہیں تو وہ صرف اور صرف جو ہے یہ جو خوردنی تیل ہوتا ہے، ایڈیبل آئل، یا جو آپ پاؤڈر ملک بناتے ہیں، اور کافی مقدار میں یہ ہوتے ہیں، ان کا جب تک آپ کوئی سبسٹیٹیوٹ نہ ڈھونڈیں تو اس کو منع نہیں کر سکتے. آپ نے اس پہ ڈیوٹی بھی لگائی ہے اور لوگ اس پہ چلا بھی رہے ہیں. نا اس کے علاوہ سارے کے سارے انڈسٹریل را مٹیریلز ہیں، ٹیکسٹائل کے ہیں، آئرن اینڈ اسٹیل کے ہیں، آپ کے ٹرانسپورٹ سیکٹر کے ہیں، میٹلز کے ہیں، آپ جس طرف جائیں، کیمیکلز کے ہیں، فارماسیوٹیکلز کے ہیں. ان تمام جگہوں کے اوپر جو ہے یہ لگ رہا ہے ایگریکلچر کے انپٹس ہیں، وہاں دوائیاں آتی ہیں، امپلیمنٹس آتے ہیں، مشینری آتی ہے. تو میری عرض یہ ہے کہ آپ خوش ہو رہے ہیں، اچھا جی خوش ہو جائیے، تو یہ بالکل آپ تالے لگا دیجئے ان چیزوں کے اوپر، تو بڑا آپ کا کارنامہ، آپ کا تو امپورٹس ختم ہو جائیں گی. ایسا سوچنا جو ہے نا، یعنی ایک حد تھی جس کے اندر آپ کو یہ سوچ یہ کم کرنا. بھئی دیکھیے ذرا میں آپ کو ایک اور بہت اہم جو اکنامک فیکٹ ہے وہ سمجھاتا ہوں. اور وہ سمجھانے کی بات یہ ہے کہ یہ جو امپورٹس آتی ہیں، اگر آپ ان کو فائنینس کر سکیں تو یہ فورن سیونگز ہیں جن سے آپ کا جو ٹوٹل انویسٹمنٹ کے لیے ریسورسز ہیں وہ آگمنٹ ہوتی ہیں، بڑھتی ہیں، اور آپ کے ملک کے اندر معیشت کو فروغ ملتا ہے، گروتھ کا عمل ہوتا ہے. اب یہ نہیں آ رہی اور ان کا گلا گھونٹ دیا گیا ہے. تو آپ نے دیکھ لیا کہ آپ کے جو آٹو موبائلز کا سیکٹر ہے 40 سے 45% ڈاؤن ہے. آپ اپنا آئرن اینڈ اسٹیل جو ہے اس کو دیکھ لیجئے، اس کے اندر بھی 30-40 کا ہے. آپ کا پیٹرولیم کا کنزمپشن 25% لاسٹ ایئر کم ہوا، اس دفعہ 17-18%. This is the point آپ کی لارج اسکول مینوفیکچرنگ سیکٹر 6.5% کم ہے بمقابلہ 3.5% لاسٹ ایئر کے. اس دفعہ 6.5% خدارہ حکومت میں بھی لوگوں کو سمجھایا جائے، ہمارے وزراء کو بھی یہ بات سمجھائی جائے کہ جس کرنٹ سارے میں کمی کی آپ بات کر رہے ہیں، جس کے اوپر آپ اتنے ٹویٹس کر رہے ہیں، اس کی وجہ سے آپ کی ڈومیسٹک اکانومی کا بیڑا غرق ہو رہا ہے. ذرا اس چیز کو بھی دیکھیں. ڈاکٹر وقار مسعود خان صاحب ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود ہیں. ایک چھوٹے سے بریک کے بعد دوبارہ ملیں. ویلکم بیک. ڈاکٹر وقار مسعود خان، سابق سیکرٹری خزانہ، اس وقت ہمارے اسٹوڈیو میں ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈاکٹر صاحب، انتہائی اہم نقطہ، وہ نقطہ اس وقت یہ ہے کہ پاکستان میں جو ہماری حکومتی ڈیٹ سیکیورٹیز ہیں، ٹریجری بلز ہیں، اس کے اندر فورن انویسٹمنٹ کا انفلو، اور یہ انفلو تقریباً 1 جولائی سے اس مالی سال اب پہنچ چکا ہے $711 ملین. 71 کروڑ ڈالرز جو ہیں وہ فورن انفلوز یہاں پر آ چکا
का, जिसको मिसकोट किया गया कि जनाब ये एफडीआईज इतने आए थे, एफडीआईज तो आपके 3% गिरे हैं, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, ये जो पैसा आपका जिस तरीके से आ रहा है और 13% बुलंद शरह सूद के ऊपर, तो ये इसको हॉट मनी कहा जा रहा है। थोड़ा सा जरा इसके ऊपर रोशनी डालिएगा, क्यों इसको हॉट मनी कहा जा रहा है, ये किस तरीके से पाकिस्तान की इकोनॉमी को सर्व करेगा, और अगर ये खतरनाक है तो क्यों खतरनाक है डॉक्टर साहब? बहुत अहम सवाल है। देखिए, अब तक हमारे मुल्क में जब इसे कहते हैं पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट, जी, पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट आता था एक्सचेंज, स्टॉक सिक्योरिटीज के अंदर, सही, और वो हमारे यहाँ कहलाता है स्पेशल कन्वर्टेबल अकाउंट, सैकरा अकाउंट ना, वो वहां आता था और वो लोग इन्वेस्ट करते थे, जब दिल चाहता था लेके चले जाते थे, प्रॉफिट या कोई नुकसान भी होता था चले जाते थे लेकर। अच्छा, इससे हुकूमत को कोई ताल्लुक नहीं था, हुकूमत ने कभी ना इसके आने पर खुशी का इजहार किया, ना इसके जाने पर कोई इजहार तासुफ किया। अब मसला ये है कि ये जो एक नई जहत हमारे सामने आई है, पहले भी माजी के अंदर थोड़ा बहुत ये जो है ज्यादा से ज्यादा 25 अरब रुपए के ऊपर गया है, कोई 7-8 साल पहले या 4-5 साल पहले। ये अब जिस अंदाज में लाया जा रहा है और जिसके पीछे जो नजरिया काम कर रहा है, तो लोगों से कहा गया है कि जी आइए और आप हमारे टी बिल्स के अंदर इन्वेस्ट कर दीजिए। अच्छा, अब ये टी बिल्स जो हैं, आप जैसा जानते हैं 3 महीने के, 6 महीने के और ज्यादा से ज्यादा 12 महीने के हैं। हमारा इंटरेस्ट रेट 13.25% का है, और मतलब यानी इस दौरान के अंदर आप 3 महीने, 6 महीने या 12 महीने तक भी आपके एक्सचेंज रेट पर कोई बुरे असरात पड़ने के इम्कानात कम हैं। लिहाजा आप लेकर आए $100 मिलियन, उसको रुपये में कन्वर्ट करें, और ये 13.25% के करीब जो है रिटर्न आप इसमें कमाएं, और उसको रुपए से डॉलर में ट्रांसफर करके लेके चले जाएं। दुनिया के कहीं किसी जगह ये इतना बड़ा रिटर्न नहीं मिल रहा होगा। अच्छा, अब ये चीज जो है इसको भी देख लिया जाए कि ये इस तरह का इन्वेस्टमेंट किस तरीके से मुख्तलिफ है जब हम बॉन्ड्स करते हैं या सुकूक करते हैं। देखिए, बॉन्ड्स और सुकूक जो है वो 5 साल के होते हैं, वो 10 साल के होते हैं, और वो एक दफा 30 साल का भी हुआ है, आज तक चल रहा है, 2006 से सन 36 तक चलता रहेगा। अच्छा, ये अगर मिसाल के, अब आप जरा सोचे ना कि मैं जाऊं अगर इंटरनेशनल कैपिटल मार्केट के अंदर और उससे वहां से ये अपना यूरो बॉन्ड और सुकूक करके लेकर आऊं पैसे, 1 बिलियन, 2 बिलियन, 3 बिलियन, 5 बिलियन, तो मुझे कल उसके जाने की फिक्र नहीं होगी। आपने ये जो नंबर बताया है $700 मिलियन, अगर ये $700 मिलियन आप रिजर्व से निकाल दीजिए, अगर कल चले जाएंगे तो आपके रिजर्व 7.5 एक बार 2-3% आप डिस्काउंट रेट नीचे करें, पॉलिसी रेट नीचे करें, फिर देखिए कितना पैसा टिकता है यहाँ पे, कितना वापस जाता है, इसकी टेस्टिंग है। लेकिन अभी वो फिर भी वो होगा, वो इससे नहीं जाएगा। अच्छा, मैं ये कह रहा हूँ मेरी ये जरूरत नहीं है, सही, और ये बहुत ज्यादा आएगा भी नहीं। मैं नहीं समझता कि ये कोई इन मिकदारों में पहुंचेगा। हमारी जरूरतें जो हैं वो मतलब यानी कि $10 बिलियन की हैं। लेकिन मुझे हैरत इस बात पे है कि इसके ऊपर इतनी तवज्जो दी गई है जो किसी वक्त भी जो है दौड़ जाएगी। सर, ये तो गवर्नमेंट स्टेट बैंक लेकर आए ना ये मॉडल, फिर आपके इजिप्ट का जो मॉडल था वो यहाँ पे लाके उन्होंने रेप्लिका करने की कोशिश की है ना। बिल्कुल, ये दुरुस्त होगा, और मैं ये कह रहा हूं कि किसी मिकदार में इसके लाने का चले, कोई हरज भी नहीं है। आपके पास जब है एक रिजीम और वो अलाउ भी करती है कि ये लोग आ जाएं, इन्होंने कुछ मजीद सहूलतों के लिए जो है फेडरल गवर्नमेंट से इसी चीज से इजाजत ली थी। अभी वो कानून में तरमीम होनी है, शायद उससे और भी बेहतरी आ जाए। बट सर, द पॉइंट इज एट व्हाट कॉस्ट होने की जरूरत नहीं है। एट व्हाट कॉस्ट? एट द कॉस्ट ऑफ डोमेस्टिक इकोनॉमी, एट द कॉस्ट ऑफ डोमेस्टिक इकोनॉमी विद 13.5% पॉलिसी रेट। अच्छा सर, मैं पहले ही मैंने आपसे कह दिया कि ये बिल्कुल ठीक नहीं है, सही है ना? लेकिन मैंने ये कहा कि अगर थोड़ी सी मकदार में ये आ भी गया है तो कोई ऐसी बात नहीं है जिसके ऊपर हम
बहुत बड़ा अपनी तशवीश का इजहार करें, लेकिन आज ही हम ये बता रहे हैं कि इसके ऊपर इन्हिसार नहीं किया जाना चाहिए, बिल्कुल नहीं किया जाना चाहिए। ये टेस्ट हो जाएगा जब एक ऐसा मैं कुछ फिगर्स आपके साथ शेयर करना चाहूंगा, क्योंकि कॉर्पोरेट हमारे जो इदारे हैं, जो ब्रोकरेज हाउसेस हैं, जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट लेकर आते हैं, उनकी कुछ रिपोर्ट्स भी और जो नंबर्स हैं, उनका ये कहना है कि जनाब $711 मिलियन एज ऑफ टुडे जो है इस माली साल में आ गया, जबकि हुकूमती कर्जों का हजम जो है वो $115 अरब का है। और इस वक्त आपके यहाँ $1 अरब भी नहीं आया, तकरीबन $70 करोड़ के करीब आए। तो 1.2% जो है इस वक्त आपका गवर्नमेंट पेपर्स के अंदर लगा है। और बात यह है कि पोटेंशियल बहुत ज्यादा है, $16-17 अरब के पोटेंशियल की वो बात करें तो ये $16-17 अरब का पोटेंशियल जो है फिर वो तो एक बड़ा फिगर है सर। फिर नहीं, बहुत बड़ा है, और इसको यानी इस सतह के ऊपर इसका सोचना भी नहीं चाहिए। मैं आपसे अर्ज करूं, देखिए, यानी कि पूरे 5 साल के अंदर $7 बिलियन हमने सुकूक और यूरो बॉन्ड में लिए थे 5 साल में, और उसमें से ज्यादातर जो पहले से शाया हुए थे उनको रिटायर करने के लिए थे। अब ये अजीब बात है कि इस साल अप्रैल के अंदर और नवंबर के अंदर $1-1 बिलियन के 2 यूरो बॉन्ड और सुकूक ये अपने जो हैं रिजर्व से, जो इन्होंने मतलब दोस्तों से लिए हुए हैं, उनसे इसको वापस किया है। और ये क्या उसको बदलना चाहेंगे $700 मिलियन से? वो तो नेमुल बदल नहीं है। नेमुल बदल उनका तो वही है कि 5 साल के बॉन्ड्स जो हैं आप शाया करें, या और लंबी मुद्दत के बॉन्ड्स जो हैं वो शाया करें। यही कम से कम यही इन्वेस्टमेंट सर, यही इन्वेस्टमेंट जो टेबल्स में है वो PIBs के अंदर आ जाए, पाकिस्तान इन्वेस्टमेंट बॉन्ड्स के अंदर आ जाए, तो एक अच्छा इनका टेस्ट होगा। 5 साल, 10 साल, 15 साल के लिए आप यहां पे डॉलर होल्डिंग है पाकिस्तान में, ये बहुत अच्छा होगा, क्योंकि आपको फौरन अदायगी नहीं करनी है ना, आपने सिर्फ उसकी जो इंटरेस्ट पेमेंट है वो देनी है इस दौरान के अंदर। और जब उनका वक्त आए, देखिए नॉर्मली जो इसका तरीकाकार होता है वो ये है कि आप सिर्फ इंटरेस्ट पेमेंट देते जाएं, जब प्रिंसिपल का वक्त आएगा तो एक नया बॉन्ड जारी कर दें और उसके पैसे से जो है पहले की अदायगी कर दीजिए। ठीक है, ये एक साइकिल बनती है। सही, ठीक है ना? तो इस और यही एक सहल तरीका है, और ऐसा तरीका जो खतरात पैदा करने का बाइस नहीं होगा। ये ऐसे मामलात हैं जिसमें आप चाहते हैं, देखिए ये बड़ा जरूरी है कि बाहर से पैसे आएं। जब बाहर से पैसे आएंगे तो आपके जो मकामी कर्जों का बोझ पड़ा हुआ है वो कम होगा, मार्केट में लोनेबल फंड्स जो हैं वो बढ़ेंगे, हुकूमत उतने कर्जे आपसे नहीं लेगी मकामी लोगों से, फिर आपके रिजर्व्स बढ़ेंगे। सही है, और नॉर्मली उनकी कीमत आपके मकामी कर्जों से कम होती है। ठीक। तो लेकिन अगर आप 13% दे रहे होंगे, इमरान साहब एक सेकंड जी, अगर आप 13-13.5% दे रहे होंगे 3-4 महीने के पेपर के ऊपर, तो कौन चाहेगा कि जनाब अपने $300 मिलियन जो है वो लगाए किसी यूरो बॉन्ड के अंदर और सुकूक के अंदर? तो ये सिलसिला तो इन्हें खत्म करना पड़ेगा। या आप इनसे कहें कि अच्छा यार ये गवर्नमेंट का बॉन्ड PIB जो है ना, लोगों से कहें सिर्फ वो अवेलेबल है 3 साल, 5 साल, 10 साल का, इसके अंदर आन के खरीद लें, हमें कोई हर्ज नहीं है। ठीक है। और साथ ही साथ हमारी डोमेस्टिक इकोनॉमी जो हमारा ड्यू टू दिस हायर इंटरेस्ट रेट सिनेरियो जो हम खत्म हो रहे हैं, हमारी सनतें बंद हो रही हैं, यहाँ पे इकोनॉमिक एक्टिविटी जो है वो चोक हो गई है, वो निकले किसी तरीके से। आप कुछ ऐसी बीच की राह लें कि वो फॉरेन इन्वेस्टमेंट भी आए पोर्टफोलियो साइड पे, और यहां पे भी आपको ईज मिले। देखिए, मतलब हम तो आपके साथ पहले भी इंटरेस्ट रेट के मामले के अंदर बड़ी गुजारिशात करते रहे हैं। हमें तो समझ में नहीं आती कि कैसे मतलब इस इंटरेस्ट रेट से वाबस्तगी है। और अभी चले मतलब आपकी सब बात मान ली, 1.2% जो है IMF ने अपनी फोरकास्ट कम कर दी है इन्फ्लेशन की, तो आप अगली FMC के अंदर 1.2% ही कम कर दें। ठीक है, MPC के अंदर उतना ही कम कर लें। ठीक है। यानी जो आपका बेसिक प्रिंसिपल है कि फॉरवर्ड लुकिंग इन्फ्लेशन के ऊपर आप करेंगे तो यहां पे वो केस डी हो जाता है, आपको करना चाहिए मार्केट सेंटिमेंट के हिसाब से। बिल्कुल ठीक।
بہت بہت شکریہ ڈاکٹر وقار مسعود خان صاحب اس وقت پروگرام میں شریک رہے، اور ظاہر ہے کہ اس ایک بیچ میں ہم پھنسے ہوئے ہیں، حکومتی موقف الگ ہے، اپوزیشن کا موقف الگ ہے، انڈیپینڈنٹ اکانومسٹ کا الگ ہے، کارپوریٹ سائڈ کے جو اکانومسٹ ہیں ان کا موقف الگ ہے۔ اس بیچ میں کوشش یہی ہے کہ ہم کھڑے کہاں پر ہیں، تو یقینی طور سے یہ طے ہے کہ اس وقت بہت زیادہ اچھی پوزیشن نہیں ہے ہماری جتنی کہ ہمیں بتائی جا رہی ہے۔ ناظرین انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔